अली मोहम्मद खान साहब अब मेरे साथ मौजूद हैं, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा। बहुत शुक्रिया अली साहब। अच्छा, अब ये बताइएगा, एक तो हरिपुर के अंदर कैंपेन हुई, उस कैंपेन को कैसा देख रहे हैं? इंतखाबात के हवाले से बड़ा टफ कंपटीशन मैंने सुना है कि होने जा रहा है, नेक टू नेक मामला चल रहा है। एक वो, दूसरा ये कि सीएम केपी के उस रैली में आ जाते हैं, ईसीपी के कवानीन रूल्स की धज्जियां बिखेर देते हैं। एक तरफ वो लेजिस्लेटर हैं, कानून का उनको रखवाला होना होता है, कानून बनाने वाले हैं वो, और वही कानून की धज्जियां बिखेर देते हैं। वाई? और फिर ईसीपी के हवाले से जो बातें करते हैं वो धमकियां ली जाती हैं, फिर पेश भी नहीं होते। वाई इज दैट सो, अली मोहम्मद खान साहब? ये बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम। हरिपुर का माहौल मैं देख के आया हूँ, एक दो तीन जगह मैंने प्रोग्राम किए हैं। बहुत ही मेरे ख्याल में बहुत ओवरवेलमिंग सपोर्ट है जनाब इमरान खान साहब के लिए वहाँ। रात के वक्त, परसों रात, बड़ा जज्बा मैंने देखा। जहां तक जनाब वज़ीर आला साहब का ताल्लुक है, मोहतरम सोहेल साहब का, तो टेक्निकली तो उन्होंने उस हल्के में जलसा नहीं किया, इलाका वही था, लेकिन वो हल्का नहीं था, हल्के की हुदूद से बाहर था। जो उन्होंने बात की है उसको थोड़ा मैं समझता हूं कि इलेक्शन कमीशन ने शायद गलत लिया है, क्योंकि देखें इलेक्शन कमीशन क्या चाहेगा। हम अगर उनका ट्रैक रिकॉर्ड ना देखें तो बज़ाहिर तो कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक इलेक्शन कमीशन को ये चाहिए या वो ये करना चाहेंगे कि इलेक्शन फ्री एंड फेयर हो, कोई धांधली ना हो। तो अगर कोई शख्स इस काम के हक में बात करे, एक सूबे का चीफ एग्जीक्यूटिव ये कह रहा है कि अगर किसी ने धांधली की, किसी ने फॉर्म 47 वाली गेम की, किसी ने अवामी मैंडेट को चुराया, तो उसके साथ कानून के मुताबिक देखा जाएगा। जो भी लायमल है, उनके अल्फाज के चुनाव पे कोई क्वेश्चन कर सकता है, लेकिन उनका इंटेंट ये था कि धांधली ना हो। यही तो इलेक्शन कमीशन चाहता है। इलेक्शन कमीशन को तो शुक्रिया अदा करना चाहिए सोहेल अफरीदी का कि एक ऐसा वजीर आला भी कभी खुदा खुदा करके मिला जो कहता है कि धांधली नहीं होने देगा। अली मोहम्मद खान साहब, अगर उनकी इंटेंट ये थी, इन्नमल मालू बिन्नियात, लेकिन वो अल्लाह ताला उसका जज होता है, इंसान उसका जज नहीं होता। अगर उनकी इंटेंट ये थी कि वो ये फरमाएं कि धांधली ना हो, तो वो सादा अल्फाज में ये भी कह सकते थे कि हम धांधली नहीं चाहते। उनको ये कहने की जरूरत नहीं थी कि आप दिन का रोशनी देख सकेंगे और अगर दिन में कोई गड़बड़ हुई तो आप रात का अंधेरा नहीं देख सकेंगे। दिस इज अ क्लियर थ्रेट, इज दिस नॉट? नहीं, कोई थ्रेट नहीं है, किसी को डरने वरने की जरूरत नहीं है। वैसे भी जवान गर्म खून है, थोड़ा सा मार्जिन ऑफ एरर दे। मैं इलेक्शन कमीशन को बसद तरह जान की और अपनी सीट की अमान पाऊं तो ये अर्ज करूं कि आपको सोहेल अफरीदी तो नजर आ रहा है, लेकिन आपको 3 वफाकी वज़रा मुस्लिम लीग नून के नजर नहीं आ रहे। दिए ना उन्हें नोटिस अभी थोड़ी देर पहले मैंने बात की है तारिक फजल चौधरी साहब। अभी तो वो काम अपना कर गए हैं। मैंने अभी तारिक फजल चौधरी साहब से उसका सवाल किया है, लेकिन मैं आपसे तो आप पीटीआई का सवाल करूंगी ना, आपसे तो मैं उनका सवाल नहीं कर सकती। मुझे एक बात बताएं जी, हम तो ना समझ हैं, हम तो जज्बाती हैं, हम तो नए हैं, हमें तो समझ नहीं। इनकी तो कब्र में पैर लटके हुए हैं, इनको अभी तक आइन की पासदारी का नहीं पता। ओ भाई, क्यों डर रहे हो? आइन की पासदारी, हमारी जो बहन है, सुने हाथ पैर बांध दिए हमारे। इनको इतना कुछ डर है इमरान खान का कि डीजी खान में हमारी एक जेन्युइन पॉलिटिकल वर्कर जरताज गुल वजीर साहिबा के इलाके में जो कैंपेन चले, इतना डर है उनको इस खातून का कि अपने वफाकी वजीर को भेजना पड़ा वहां कैंपेन के लिए। खुदा का खौफ करे। बड़ी खूबसूरती से अली मोहम्मद खान साहब आपने ट्विस्ट किया है, लेकिन उनका सवाल मैं उनसे ही पूछूंगी और आपका सवाल मैं आपसे ही पूछूंगी। जवान खून है, लेकिन वो जो जवान खून है ना, अब वो सीएम की कुर्सी पे बैठा है। अब वो जवान खून वर्कर ऑफ पीटीआई नहीं है या आईएसएफ का मेंबर नहीं है, ही इज अ सीएम ऑफ अ वेरी इंपॉर्टेंट प्रोविंस। अली मोहम्मद खान साहब, वैसे उन्होंने अभी पंजाब की सीएम, एक बात का क्रेडिट दे जी, हम लोगों को शायद असेंबली में कोई घुसने भी ना देता, मेंबर तो बड़ी दूर की बात है। कोई ख्वाब में भी सोच सकता है मुस्लिम लीग नून में या पीपल्स पार्टी में कि वो अगर फैमिली मेंबर ना हो और वो चीफ एग्जीक्यूटिव बने इन ए जेन्युइन सेंस, कि वो फर्स्ट चॉइस बने। ये एक यकीन कीजिए, मैं आपको नॉट बीइंग अ पीटीआई मेंबर, यकीन कीजिए इतना कोई जज्बा पैदा हो गया खैबर पख्तूनख्वा के नौजवान में कि यार ये इतनी बड़ी बड़ी सीटें हैं, ये तो हमारे भी पास आ सकती हैं। मतलब शाहिद खान अब्बासी साहब पीएमएलएन के जमाने में, राजा परवेज अशरफ साहब पीपल्स पार्टी के जमाने में, गिलानी साहब पीपल्स पार्टी के, इनके पास इख्तियार है। मुझे बताइएगा
کیا ان کے پاس اختیار ہے؟ یہ تو کیبنٹ کے لیے بھی کہہ رہے تھے نا عمران خان صاحب سے پوچھوں گا، اجازت لوں گا تو پھر کیبنٹ بناؤں گا، تو اختیار تو پھر ہمارے یہاں کہیں بھی نہیں ہے. شاید واقعی میں ایک ہی جماعت ہے جو کہ شورا کے ذریعے آتی ہے، جماعت اسلامی، باقی ساری تو ایک ہی شخصیت کے ارد گرد گھومتی ہے نا ہماری سیاسی جماعتیں. جماعت اسلامی کی ہم اگزامپل ہمیشہ دیتے ہیں. میری ان سے محبت ہے، ہمدردی بھی ہے. ان کو تھوڑا اپنی سول سرچنگ کرنی چاہیے. کیا وجہ ہے؟ اللہ کی مدد کیا کرنا چاہیے علی محمد خان صاحب؟ اللہ کی مدد چھوڑے انہیں کیا کرنا چاہیے؟ آپ بڑے خوبصورتی سے گھما رہے ہیں سوالوں کو. اینڈ آئی اپلوڈ یو فار دیٹ، بٹ the fact remains علی محمد خان صاحب کہ اس ٹائم پہ سچویشن واقعی میں ڈائر ہے. ایسی صورتحال میں سیاسی نعرے بازی سی ایم کو کر رہے ہونا چاہیے یا کے پی کے عوام کے لیے معاملات کو سالو کر رہے ہونا چاہیے؟ پرائیورٹیز. جی میں یہ ہری پور میں پہاڑی علاقے میں ایک جلسہ کیا مہینہ پہلے عمر بھائی کے حلقے میں. وہاں میں نے ایک بات کی، وہ میں نے دل سے کی تھی کہ اس وقت ہماری ملک کی سیاست اس نہج پہ پہنچ گئی ہے کہ دیکھیں، میں نے کبھی اپنی سیاسی، میری جتنی بھی کوئی زندگی ہے تھوڑی بہت، کوئی بہت ہی میں تجربہ کار شخص ہوں گا. میرا کوئی ٹرینر، وہ خان صاحب میرا ہیرو ہے، لیڈر ہے. باقی میرا کوئی والد یا کسی نے مجھے ٹرین نہیں کیا کہ اس طرح سیاست اس طرح سیاست کرو. لیکن میں نے سیاست میں کبھی کسی کو غدار یا ملک دشمن نہیں کہا. Fair enough. اس وقت ایک ایسے آدمی کے حلقے میں الیکشن ہو رہا ہے، عمر ایوب خان کی بات کر رہا ہوں، جو 4 نسلوں سے اس پاک سرزمین کی حفاظت کر رہا ہے. آزادی سے پہلے بھی آزادی کی بات تھی. ایوب خان کے والد، ایوب خان خود، عمر ایوب صاحب کے والد، عمر ایوب صاحب خود اور ان کا بیٹا بھی اس کو پتہ ہے کدھر سرو کر رہا ہے. میں جگہ نہیں بتاؤں گا، بڑے ٹریولڈ ایریا میں پاک آرم فورسز میں سرو کر رہا ہے. اس آدمی کو آپ غدار کا ٹیگ دے رہے ہو. ویسے میں علی محمد خان صاحب پرسنلی، کتنے شرم کی بات ہے. پرسنلی میں غداری کے اور فتوے جو دینے کی روایت ہے نا، میں اس پہ بلیو نہیں کرتی ہوں. بٹ نیکسٹ کوسچن، بلدیاتی انتخابات 27 نومبر کو اجلاس بلایا گیا ہے پارلیمنٹ کا. 27ویں کے بعد 28ویں ترمیم آنے کو تیار ہے. اس کے اندر بہت امپورٹنٹ پوائنٹ 140A، آرٹیکل 140A بھی ہے. اب آرٹیکل 140A وہ ہے جو کہ ڈیموکریسی کو ان ٹرو سینس گراس روٹ لیول تک لے کر جا سکتا ہے اگر بلدیاتی نظام کو سیدھا کر دیا جائے. کیا پی ٹی آئی اس قدم پہ یا اس تمام اقدام کی طرف ساتھ دینے کو تیار ہوگی، یا یہاں بھی وہی کہ نظر چرا کے سائیڈ پہ ہو جانے والی بات ہوگی؟ دیکھیں، پہلے میں اپنی ایک بات کر لوں. میں بلدیاتی الیکشن کے اسٹرانگلی حق میں ہوں. ہمیشہ اس پہ آرگومنٹ کیا ہے. اور جب ابھی ہمارا بوائکاٹ نہیں ہوا تھا لا جسٹس کمیٹیوں سے، اسٹینڈنگ کمیٹیوں سے، ایک کمیٹی میں بڑا اس پہ ڈیٹیل میں نے اس کے حق میں آرگومنٹس کیے. اس وجہ سے نہیں کہ ایم کیو ایم اس کو کر رہی ہے. میں نے ہمیشہ سیاسی جماعتوں کی لیڈرشپ کو، ان لوگوں کو اسمبلی میں، قومی اسمبلی میں اور اسٹینڈنگ کمیٹیوں میں اور آپ جیسے پروگرامز میں یہ بات کی ہے کہ دیکھو، ہم ہمیشہ کہتے ہیں جمہوریت زندہ باد، آمریت مرد آباد، فلانا. مرحوم مشرف صاحب ہمیں ایک تڑی مار کے چلے گئے دنیا سے. اللہ ان کی مغفرت فرمائے. دنیا میں جو بھی نہیں ہے سب کے لیے دعا کرتے ہیں. تو وہ کہتے تھے کہ آپ جمہوریت کی بات کرتے ہو لیکن آپ کی اپنی جماعتوں میں جمہوریت نہیں ہے. سیاسی جماعتوں کو کہتے تھے. تو اب یہ دیکھیں، 18ویں ترمیم کا ثمر اگر میرے سے کوئی پوچھے، آج تک عوام کو اس طرح سے نہیں ملا. اس کی وجہ یہ ہے، اسلام آباد سے اختیار اٹھاؤ، لاہور، کراچی، پشاور اور کوئٹہ میں ڈمپ کرو. کیوں بھائی؟ اس کو عوام کی طرف کیوں نہیں لے کے جا سکتے؟ جب کبھی، یاد رکھیے گا، جب کبھی بلدیاتی نظام پکا تگڑا کھڑا ہو گیا، ایم پی اے ایم این اے کے ڈیرے علی محمد خان صاحب، عوام کو. سو ان شارٹ، کیا پی ٹی آئی فیور کرے گی یا نہیں؟ آخری بات، عوام تبھی با اختیار ہوں گے جب ان کو نیچے لیول پہ اپنے فیصلے آپ خود کرنے دیں. وہ 100 کلومیٹر دور جا کے ایم این اے ایم پی اے کے ڈیروں پہ بیچارے سارا دن بیٹھے رہتے ہیں. لیکن تحریک انصاف اس کو اس وقت سپورٹ صرف ایک صورت میں کرے گی. آپ ہمارے لیڈر کو انگیج کیجئے، ہماری جماعت کو بطور اپوزیشن ایک سب سے بڑی جماعت کے انگیج کیجئے. اور خان صاحب جب تک اس کی اجازت نہیں دیں گے، ہماری جماعت اس کو پولیٹیکل کمپلشنز کی وجہ سے کنڈیشنل یس مل گیا علی محمد خان صاحب مجھے. بٹ تھینک یو ویری مچ. وقت ختم ہو گیا ہے. اپروچ کرنا پڑے گا، ان کو انگیج کرنا پڑے گا. تو ایک کنڈیشنل یس ہے، پاسبلٹی ہے یس کی. تھینک یو ویری مچ علی محمد خان صاحب.